बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसी हाफिज़ कुरान लड़की की कहानी है जो अपनी माँ के घर ज़्यादा जाया करती थी। वो अपने माँ के घर जाकर ऐसा क्या करती थी जो अल्लाह का इतना खौफनाक अजाब आया, और उसकी भाभी ने उसके साथ क्या कर दिया कि उस भाभी पर अल्लाह का ऐसा दर्दनाक अजाब आया कि वो इबरत का निशान बन गई। मेरी तमाम माँ बहनों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये बड़ी ही सबक आमोज़ वाक़या है। मेरा नाम खुशबू है। मैं अपने माँ बाप की बहुत लाडली बेटी थी। ख़ास करके मेरे वालिद मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करते थे। मेरी शादी मेरे वालिद की मर्ज़ी से सलीम से हुई थी। शादी के बाद मैंने भी दिलो जान से सलीम को अपना शौहर माना और उसकी फरमाबरदार बेबी बनकर ज़िंदगी गुजारने लगी। सलीम भी बहुत अच्छा शख्स था। वो मजदूरी करता और हम बेहद गरीब थे। हमारा गुजर बसर बहुत मुश्किल से होता था, लेकिन सलीम मेरी हर ख्वाहिश पूरी करता। मैंने भी कभी अपनी चाहतें उसकी आमदनी के मुताबिक ही रखी और कभी उसे मुश्किल वक्त में अकेला नहीं छोड़ा। 2.5 साल बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक प्यारी सी बेटी से नवाजा। सलीम बहुत खुश हुआ। उसने पहली बार अपनी बेटी को उठाया तो रोने लगा और कहा, अल्लाह ने मुझे बेटी दी है तो मैं इसे बड़े नाजों से पालूंगा। बस अल्लाह से यही दुआ है कि इसके नसीब अच्छे करे। सलीम ये नहीं जानता था कि उसकी इस बेटी पर जिंदगी में कैसी कैसी मुस्कयामत टूटेगी। उसकी बात सुनकर मैं भी रो पड़ी और अपनी बच्ची को ढेर सारी दुआ देने लगी। मेरे हालात चाहे कितने ख़राब थे, लेकिन इसके बावजूद मैं अपने शौहर के साथ सुकून से ज़िंदगी बसर कर रही थी। मेरी वालिदा का इंतकाल हो चुका था और मेरे वालिद ही मेरा मायका था। मेरा एक भाई था जो अब शादीशुदा था। जब तक मेरी अम्मी जिंदा थी मैं हफ्ते में एक बार मैके का चक्कर ज़रूर लगाती थी, लेकिन माँ के इंतकाल के बाद अब्बू अकेले रह गए थे तो मैं हफ्ते में 2-3 बार ज़रूर चक्कर लगाया जा करती थी और अब्बू के साथ वक्त बिताती, उनके कपड़े धोती और घर के कामों में मदद करती। लेकिन ये सब बातें मेरी भाभी को बहुत बुरी लगने लगी। उसे ये गुस्सा आता था कि मैं हर वक्त बच्ची को लेकर माँ की क्यों चली जाती हूँ। अब्बू मुझे देखकर बहुत खुश हो जाते थे, लेकिन मेरी भाभी ने धीरे धीरे मेरे भाई को मेरे खिलाफ कर दिया। अब भाई मुझे अपने घर में देखकर मुंह बनाने लगा और मुझसे मिलने की बजाय जल्दी से चला जाता था। एक दिन मैं भाई के घर पहुंची तो अब्बू मेरी राह देख रहे थे। मेरी भाभी घर में ही थी। मुझे देखते ही उसने मुंह फेर लिया और कमरे में चली गई। फिर किचन में जाते हुए उन्होंने बड़बड़ाते हुए कहा, लोगों को अपने घरों में सुकून नहीं मिलता, जब देखो मुंह उठाकर चले आते। उसकी ये बात मुझे बहुत बुरी लगी। कुछ देर बाद भाई घर आए तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं भाई की लाडली बहन थी और हमारा बचपन एक साथ गुजरा था। मैं उससे छोटी थी, लेकिन बचपन में जो भी चीज़ स्कूल से खरीदती तो भाई को दे देती। भाई ने मुझे रोता देखा तो पूछा, क्या हुआ, क्यों रो रही हो, क्या सलीम ने कुछ कहा है, कोई परेशानी है? मैंने जल्दी से आंसू छुपाया और कहा, नहीं भाई, बस तुम्हारी बीवी ने मुझे देखकर मुंह फेर लिया और मुझसे एक लफ्ज़ भी नहीं बोला और फिर इस तरह की बातें कर रही थी। मैंने कहा, मैं यहाँ अब्बू के लिए आती हूँ, अगर तुम्हारी बीवी को पसंद नहीं तो अब नहीं आऊँगी। भाई ने ये सुना और खामोशी से कमरे में चला गया। उसने जब अपनी बीवी से ये बात कही तो भाभी ने शोर मचा दिया। वो लड़ने लगी और बात यहाँ तक पहुँच गई कि उसने कहा, इस घर में या तो तुम्हारी बहन रहेगी या फिर मैं रहूँगी। जब तुम्हारी बहन चली जाएगी तभी मैं यहाँ पर आऊँगी। घर का सुकून बर्बाद कर कर चली जाती है। वो शादीशुदा है तो अपने घर में क्यों नहीं रहती, रोज़ अपनी बेटी को लेकर यहाँ चली आती है, मुफ्त की रोटियाँ जो मिल रही हैं। भाभी की ये बात सुनकर मेरा वजूद पत्थर का हो गया। अब्बू ने भाभी को डांटना शुरू किया और भाई भाभी और अब्बू आपस में लड़ने लगे। मेरा दम घुटने लगा और मैं खुद को इस सब का कसूरवार समझने लगी कि मेरी वजह से इनके घर में झगड़ा हुआ। मैंने हाथ जोड़कर सबसे माफ़ी मांगी और कहा,
مجھے معاف کر دیجیے، آج کے بعد میں اس گھر میں قدم نہیں رکھوں گی۔ ابو یہ سن کر زاروں قطار رونے لگے اور کہنے لگے یہ تمہارا گھر ہے، تمہارے ابو کا گھر ہے، تمہیں یہاں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن میں خاموش رہی اور اپنی بچی کو لے کر واپس گھر چلی آئی۔ اس دن کے بعد میں نے کبھی بھائی کے گھر کا رخ نہیں کیا، البتہ ابو مجھ سے ملنے ضرور آ جایا کرتے تھے۔ میں نے گھر آ کر سلیم کو سب بتا دیا تو سلیم مجھے سمجھانے لگے کہ تمہارے بھائی اب شادی شدہ ہیں، اس کی اپنی زندگی ہے، آج کے بعد تم وہاں نہیں جاؤ گی، بلکہ اگر تمہارے ابو سے تمہیں ملنا ہوگا تو میں خود جا کر تمہارے ابو کو یہاں لے آؤں گا۔ میں بھی خاموش رہ گئی، لیکن اندر بہت تکلیف دینے لگی کہ شادی کے بعد میرا بھائی بدل چکا ہے۔ خیر وقت کے ساتھ یہ بات بھی میں نے سہ لی اور میں اپنی بیٹی کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھنے لگی۔ میری بیٹی 10 سال کی ہوئی تو ایک روز سلیم کا فون آیا۔ میں نے فون کان سے لگایا تو ایک غیر نقش شخص کی آواز سنائی دی، کہنے لگے سلیم صاحب فیکٹری کی چھت سے نیچے گر گئے ہیں، آپ فوراً فلاں اسپتال میں پہنچ جائیں۔ یہ سنتے ہی میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ میں نے فوراً اپنی بیٹی کو ساتھ لیا اور رکشہ پکڑ کر اسپتال کی طرف نکل پڑی۔ دراصل سلیم جہاں مزدوری کیا کرتے تھے وہیں مستری کے ساتھ کام کرتے ہوئے چھت سے گر گئے تھے۔ جب میں اسپتال پہنچی تو سلیم زندگی کی آخری سانسیں لے رہے تھے، وہ بری طرح سے زخمی تھے اور ان کی پسلیاں ٹوٹ چکی تھیں۔ میں نے یہ منظر دیکھا تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی میں روتی ہوئی ان کی بیڈ کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ کیا حالت ہو چکی تھی میرے سلیم کی، ڈاکٹر صاف کہہ چکے تھے کہ اب انہیں بچانا بہت مشکل ہے۔ سلیم دھیرے دھیرے سانس لیتے ہوئے میری طرف دیکھنے لگے اور کہنے لگے میں جانتا ہوں میں کچھ لمحے بعد اس دنیا میں نہیں رہوں گا، اور بس اتنا ہی کہوں گا کہ ہمت مت ہارنا، میری بیٹی کا خاص خیال رکھنا اور مجھ سے جو بھی غلطی ہوئی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ میں تمہیں اس دنیا میں اکیلا چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا۔ لیکن یہ کہتے ہوئے ان کی زبان ان کا ساتھ چھوڑ چکی تھی۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو سلیم بالکل شانت ہو چکے تھے، ان کی روح پرواز کر چکی تھی۔ میری بیٹی زور زور سے چلانے لگی اور اپنے ابو کو ہلاتے ہوئے کہہ رہی تھی ابو اٹھو، ابو ابو۔ لیکن ابو ہمیشہ کے لیے سو چکے تھے۔ میں وہ منظر دیکھ کر بے جان ہو کر وہیں گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو سلیم کی میت کو ایمبولینس میں رکھا جا چکا تھا۔ میری بیٹی کبھی میری طرف دوڑتی اور اب کبھی ایمبولینس کی طرف بھاگتی، اپنے ابو کو دیکھتی۔ میرے شوہر اس دنیا سے جا چکے تھے اور اس وقت میرے پاس نہ کوئی عزیز تھا نہ کوئی رشتہ دار، صرف ڈاکٹر اور نرس تھے جو مجھے تسلی دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا اور بیٹی کے ساتھ گھر پہنچی۔ محلے والوں کو پہلے ہی خبر مل چکی تھی کہ اس گھر میں کوئی موت واقع ہوئی ہے، لیکن میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ ابو یا بھائی کو کال کر کے بتاؤں گی کہ سلیم اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ میری معصوم بیٹی اب بھی اپنے ابو کے پاس بیٹھی رو رہی تھی اور بار بار انہیں اٹھا رہی تھی، مگر وہ اب ہمیشہ کے لیے خاموش ہو چکے تھے۔ کچھ دیر بعد ابو پہنچے، میں نے دیکھا تو اور زیادہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور ان کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بھیا اور بھابھی بھی کچھ دیر بعد آئے، سلیم کو آخری سفر پر لے جایا اور مٹی تلے دفنا کر دیا۔ میرا بھائی میری طرف بڑھا اور مجھے سفید چادر اڑا دی۔ یہ میری بیوہ کی پہچان تھی۔ ایک وقت تھا جب میں نے لال دوپٹہ اوڑھ کر سلیم کے گھر میں دلہن بن کر قدم رکھا تھا اور آج اسی گھر میں سفید چادر اوڑھ کر بیوہ بن چکی تھی۔ مجھے سب کچھ کسی برے خواب جیسا لگ رہا تھا۔ کبھی سوچتی کہ ابھی جاگ جاؤں گی اور سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہ خواب نہیں حقیقت تھی۔ سلیم نہیں رہے، بھیا اور بھابھی تھوڑی دیر بعد واپس چلے گئے، مگر ابو میرے پاس ہی رہے۔ اس وقت مجھے کسی اپنے کا سہارا چاہیے تھا۔ جس گھر میں ہم رہتے تھے وہاں کا کرایہ تھا۔ جب میری عدت ختم ہوئی تو ایک دن مکان مالک آیا۔ اس نے اپنے سلیم کے انتقال کا دکھ تازہ کیا۔
دیا اور پھر کہنے لگا بہن مجھے معلوم ہے کہ تمہارے اوپر مشکل وقت آیا ہے، لیکن 6 مہینے ہو چکے ہیں اور تم نے اب تک کرایہ نہیں کی دیا ہے۔ میں بھی مزدور آدمی ہوں اور اس کرایے سے ہی میرا گزارا ہوتا ہے، اگر ہو سکے تو کرایہ دے دو تاکہ میرے بھی حالات سدھر سکیں۔ یہ سن کر مجھے اور بھی فکر ہونے لگی۔ 6 مہینے کا کرایہ بہت زیادہ تھا اور میرے پاس کچھ بھی پیسے تھے۔ ابو نے مجھے تسلی دی اور کہا فکر مت کرو بیٹا، میں تمہارے بھائی سے بات کروں گا، وہ تمہارا کرایہ چکا دے گا اور تمہیں اپنے گھر لے جائے گا۔ ابو واپس گئے تو مجھے امید تھی کہ بھائی میری مدد کرے گا، مگر جب ابو لوٹے تو تھوڑے پریشان لگ رہے تھے۔ میں نے پوچھا کیا ہوا ابو، بھائی نے پیسے دے دیے؟ ابو نے ہلکی مسکان کے ساتھ کہا ہاں بیٹا میں پیسے لے آیا ہوں، تمہارا بھائی نے دے دیے ہیں۔ کچھ دیر بعد مکان مالک آیا تو ابو نے اسے پیسے دے دیے۔ جب وہ پلٹا تو میں نے پوچھا ابو کیا ہوا، بھائی نے پیسے دے دیے تھے؟ تو ابو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ابو بولے وہ کہہ رہا تھا کہ ہمارا خود کا پیٹ پالتا نہیں ہے، میں پیسے کہاں سے لاؤں، اس لیے میں نے مجبور ہو کر دوست سے ادھار لیے اور تمہیں دیے، اور اسے کہہ دیا ہے کہ پیشن سے تھوڑا تھوڑا جمع کر کے اسے لوٹا دوں گا۔ یہ سنتے ہی میں رونے لگی، مجھے پتا تھا کہ بھابھی بھیا کو اتنے پیسے نہیں دیں گے۔ ابو بھی کہنے لگے کہ بیٹا اب ہر مہینے کا کرایہ کیسے دیا جائے گا، چلو اب میرے ساتھ میرے گھر چلو۔ مکان کا کرایہ چکانے کے بعد میں نے مجبور ہو کر اپنا سامان پیک کر لیا۔ مجھے بھی پتا تھا کہ اب ہر مہینے کرایہ کون دے گا۔ میں اپنے ابو کے ساتھ مائیکی کی دہلیز پر پہنچ گئی، جو اب مائیکا نہیں رہا تھا بلکہ میرے بھائی کا گھر ہو چکا تھا۔ میں نے اپنا اور اپنی بچی کا ہاتھ تھامے گھر میں قدم رکھا۔ مجھے دیکھ کر بھائی اور بھابھی چونک گئے اور پریشان ہو گئے۔ سامان کے ساتھ مجھے دیکھ کر بھابھی فوراً بولی اٹھی کیا یہ اب یہیں رہے گی؟ میرے ابو نے فوراً جواب دیا بھلا ہمارے علاوہ اس کا ہے ہی کون، آج سے یہ ہمارے پاس یہیں رہے گی۔ بھابھی بڑبڑائے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی اور بھائی بھی منہ بنا کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میری بچی بہت معصوم تھی اور اب بھی اپنے باپ کی موت کے صدمے میں تھی، اس لیے کافی چپ چاپ سی رہنے لگی۔ میں نے اپنے ابو کے کمرے میں سارا سامان رکھ دیا اور ہم وہیں ایک کمرے میں رہنے لگے۔ میں نے اپنی بچی کو سمجھا دیا تھا کہ اپنی مامی اور ماما کو تنگ نہ کرنا اور اپنے کزن کے ساتھ کوئی شرارت نہیں کرنا۔ میری بیٹی سمجھدار تھی اور اس نے سب کچھ سمجھ لیا تھا۔ بھائی کے 2 بیٹے تھے، بڑا بیٹا میٹرک میں اور چھوٹا بیٹا 5ویں کلاس میں پڑھ رہا تھا، جبکہ میری بیٹی 4تھی کلاس میں پڑھ رہی تھی۔ کچھ روز یوں ہی گزر گئے۔ بھائی اور بھابھی کا دل جیتنے کے لیے میں گھر کے سارے کام کرنے لگی۔ جو کام بھابھی کرنے لگتی میں خود اٹھ کر کر دیتی تاکہ ان پر کوئی احسان نہ لگے۔ بدلے میں وہ مجھے 3 وقت کا کھانا دے دیتے اور یہی میرے لیے بہت تھا۔ ایک دن میں بھابھی کے کمرے کی صفائی کر کے باہر نکلی تو کچھ دیر بعد بھابھی نے شور مچا دیا۔ ڈریسنگ ٹیبل پر میری سونے کی انگوٹھی رکھی تھی، وہ کہاں گئی؟ میں نے جب یہ سنا تو میرا چہرہ لال ہو گیا۔ میں کہنے لگی بھابھی میں نے تو آپ کی کوئی انگوٹھی وہاں پر پڑی نہیں دیکھنے لگی اور بولی میں نے خود واش روم جانے سے پہلے اتار کر رکھی تھی، کہیں تم نے چوری تو نہیں کر لی؟ بھابھی کی یہ بات سن کر میرا وجود کانپ گیا۔ میں نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا اور کہا میں ایسا بھلا کیوں کروں گی؟ آپ کی چیز چرا کر میں کیا کروں گی؟ تبھی بھابھی کا بڑا بیٹا باہر نکلا اور بدتمیزی سے کہنے لگا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ نرگس تمہارے کمرے سے کوئی چیز اٹھا کر چھپاتے ہوئے جا رہی تھی۔ بھابھی آگ ببولا ہو کر میری بچی کے پاس آئی جو اس وقت اسکول کی پڑھائی کر رہی تھی۔ بھابھی نے اس کا بیگ کھولا تو اس میں سے ان کی سونے کی انگوٹھی نکل آئی۔ یہ دیکھ کر میرا چہرہ زرد پڑ گیا۔ میری بچی حیرت میں گونگی بنی بیٹھی رہی۔ اسی وقت بھائی بھی گھر آ گیا۔ بھابھی نے انگوٹھی دکھا کر کہا دیکھ لو شاہد تمہاری بہن اور بھانجی کے کارنامے۔ میری بچی سہم کر زاروں قطار رونے لگی، کہنے لگی میں نے کوئی چوری نہیں کی۔ تھوڑی دیر پہلے آصف میرے پاس آیا تھا، اس نے کتاب لینے کے بہانے میرا بیگ چیک کیا تھا اور وہیں یہ انگوٹھی رکھ کر گیا ہوگا۔ آصف یہ سنتے ہی بخول آنے لگا۔ میں حیران پریشان
हैरान थी कि भाई का बेटा इतनी बड़ी साजिश कैसे कर सकता है। मुझे अपनी बच्ची की आदत का अच्छी तरह से पता था, कभी भी ऐसी हरकत नहीं कर सकती थी, लेकिन मेरी मजबूरी थी, मैं कुछ भी नहीं बोल पाई। अब वो मेरी बच्ची को कमरे में ले गए और पूछने लगे, क्या तुमने चोरी की है? मेरी बच्ची फौरन कहने लगी, भला मैं ऐसा क्यों करूंगी, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। मुझे अपनी बच्ची की बात पर यकीन था, लेकिन मैंने ये बात नज़रअंदाज कर दी और उसे सिर्फ अपने कमरे तक महदूद कर दिया। वह अब कमरे से बाहर भी नहीं निकलती थी। कुछ दिन ऐसे ही थे कि एक दिन भाभी ने फिर शोर मचा दिया, मेरे सोने का हार नहीं मिल रहा है जो मैंने शादी में पहन कर लिया था। ज्वेलरी बॉक्स भी अब बिल्कुल खाली पड़ा है। ये सुनते ही मेरे होश उड़ गए। मैंने पहले ही कह दिया, मेरी बच्ची का इसमें कोई कसूर नहीं है, आप ही ने कहीं रख दिया होगा। लेकिन भाभी ने फिर भी मेरे कमरे की तलाशी लेने लगी। आज आसिफ ने फिर कहा, मैंने नरगिस को आपके कमरे के बाहर देखा था। मेरी बेटी बोली, आज गाली में आसिफ अपने दोस्तों को बहुत सारे पैसे दिखा रहा था, जो सारे 500 के नोट थे। लोग दुकान से सिगरेट भी खरीद रहे थे और बहुत सारे चीज़ें खरीद रही थी। ये सुनते ही मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। भाभी हड़बड़ाकर अपने बच्चे की तरफ देखने लगी, जो मासूम चेहरा बनाए खड़ा था, और भाई गुस्से से आग बढ़ा और बच्ची को मारने लगा। कहने लगा, तेरी हिम्मत कैसे हुई जो मेरे बच्चे पर इल्ज़ाम लगा रही? तेरे आते ही इस घर में तमाशा फैल चुका है। अपने बाप के साथ मर जाती तो अच्छा होता। भाई की बात सुनकर मेरा वजूद कांप उठा। भाई को रोकने लगी, तब तक अब्बू आगे बढ़े और भाई को बच्ची से दूर करने लगे और बोले, क्यों मार रहा है बच्ची को? जब ये कह रही थी तो उसने ऐसा वैसा कुछ नहीं किया, तो तुमने अपनी औलाद पर ध्यान दो। हो सकता है तुम्हारे बच्चों ने चोरी की हो। हर जगह हर वक्त बाहर आवारागर्दी करते रहते हैं। भाई ने ये सुना तो गुस्से से अब्बू को भी थप्पड़ मार दिया और बोला, आप भी अपनी बेटी की तरफदारी कर रहे हैं, ये तो शक्ल से चुड़ैल लगती है। आप भी चोरियां और डकैती करके इन्हें पालता था, अभी तो ये अब हमारे घर में आकर हमारी बीवी के जेवर चुरा रहे हैं। मेरी बेटी ने थप्पड़ खाकर और अपने महरूम बाप के बारे में ये बात सुनकर जैसे पत्थर की मूर्ति बन गई। अपने शौहर के बारे में ये सब सुनकर मुझसे भी बर्दाश्त नहीं हुआ, तो मैं चीखी उठी। भाई के पास जाकर उसे बोलने लगी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे शौहर के बारे में ऐसा कहने की? वो तो अब इस दुनिया में भी नहीं है, उसे बख्श दो। बच्चों की लड़ाई में तुमने अब्बू पर हाथ उठा दिया। मुझे अपनी बच्ची की परवरिश पर पूरा यकीन है, लेकिन तुम्हें अपने बच्चों पर ध्यान देना चाहिए। जब अब्बू कह रहे थे तो तुम्हें अपनी बच्चों की भी तहकीकात कर लेनी चाहिए थी। तभी भाभी ने आकर मुझे थप्पड़ मारा और कहने लगी कि हमारे टुकड़ों पर पलते हुए और हमें बातें सुनाते हुए दफा हो जाओ हमारे घर में से। भाई भी गुस्से में आकर बोला, अब्बू को भी साथ लेकर दफा हो जाओ, अब और बोझ नहीं उठा सकता। खबरदार, जो तुम लोगों ने दोबारा इस घर में कदम रखा। ये कहकर भाई चला गया। अब मैं क्या करती, और बर्दाश्त करना मेरे बस में से बाहर हो गया था। मैंने मजबूर में अपना सामान पैक किया। जब अब्बू को उठाने लगी तो वो अचानक पीछे गिर गए। वो बिल्कुल ठंडे पड़ चुके थे। मैं घबरा गई और उन्हें डॉक्टर के पास ले गई। भाई भी मेरे साथ था, लेकिन डॉक्टर ने बताया कि अब्बू को हार्ट अटैक से इंतकाल हो चुका था। भाभी ने फौरन कहा, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। मजबूरी में भाई के घर 3 दिन और रुकी, क्योंकि रिश्तेदार आ चुके थे। जैसे ही यूं खत्म हुए, भाई ने मुझे घर से निकाल दिया। मैं मजबूरन अपनी बच्ची को लेकर पास की झोपड़ी की तरफ चली गई, जहां भिखारी रहते थे। वहां एक बूढ़ी औरत बैठी थी। मैंने उसे अपनी पूरी कहानी सुना दी। उस औरत ने कहा, बेटी, मुझे मेरे साथ इस झोपड़ी में रह सकती हो, हम दोनों भीख मांगकर गुजारा कर लेंगे। वक्त इसी तरह गुजरा लगा। मैं अपनी बच्ची को लेकर उस औरत
औरत के साथ भीख मांगती रही। एक दिन हम उसी मोहल्ले से गुजर रहे जहाँ भाई का घर था। उस औरत ने कहा, चलो इस घर में चलते हैं। मैंने कहा, नहीं, ये मेरे भाई का घर है, मैं यहाँ नहीं जा सकती। मगर वो औरत अकेली अंदर चली गई। मेरी बच्ची भी उसके पीछे भागकर घर चली गई। थोड़ी देर के बाद बच्ची बाहर भागती आई और बोली, अम्मी चलो जल्दी अंदर। उसके पीछे मेरा भाई भी बाहर आया और आते ही मैं कदमों में गिर गया और वह रोता हुआ कहने लगा, बहन मुझे माफ़ कर दो, मुझे सारी हकीकत पता चल चुकी है। घर की सारी चोरियां मेरे बड़े बेटा आसिफ करता था। तुम्हारे जाने के बाद उसने डकैती और चोरी भी शुरू कर दी थी। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है और अब वो जेल में अपनी सज़ा काट रहा है। तुम्हारी भाभी के जिस्म पर भी अजीब से नीले निशान पड़ने लगे हैं। डॉक्टर ने बताया है कि उसे कैंसर है और वो आखिरी स्टेज पर है। अब उसके जिस्म में पीप भर चुकी है और वो तड़प तड़प कर ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रही है। उसे मौत भी नसीब नहीं हो रही है। ये सब उसके किए की सज़ा है, क्योंकि वो तुम्हें झूठे इल्ज़ाम में फंसाने में अपने बेटे का साथ दे रही थी। तो मैंने भाई से कहा, माफ़ी मुझसे मत मांगो, माफ़ी अब्बू से मांगो, क्योंकि तुम अपने बाप जैसी शख्सियत पर हाथ उठाया, तुम्हें उसी का फल मिल रहा है। तुम्हारा बेटा जेल में है और बीवी तड़प तड़प कर मर रही है। भाई मुझे भाभी के पास ले गए, जो चीख चीख कर रो रही थी। वो कहने लगी, मुझे माफ़ कर दो ताकि मुझे मौत नसीब हो सके, मुझे माफ़ कर दो ताकि मुझे कब्र नसीब हो जाए। उसकी हालत देखकर मेरी रूह कांप गई। मैंने उससे कहा, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, दुआ करो कि अब्बू भी तुम्हें माफ़ कर दें और तुम्हारी आखिरत बर्बाद ना हो। कुछ दिनों तक भाभी तकलीफ में रही और फिर उसे मौत नसीब हो गई। भाई ने उसकी तदफीन कर दी। अब भाई और मैं अपनी बच्ची के साथ उसी घर में अकेले रहते थे। हम दोनों अक्सर यही सोचते थे कि काश रिश्तेदारों में ये नफरतें और कार ना होती, बसर कर रहे होते। काश लोगों में एक दूसरे को नीचा देखने की सोच ना होती, तो आज हमारी ज़िंदगी खुशियों से भरी होती। मक्कारी करने वाले अपनी ज़िंदगी तो बर्बाद करते ही हैं, साथ में मासूम और बेगुनाह लोगों की भी ज़िंदगी बर्बाद कर देते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर ये वाक़या आपको अच्छा लगा हो तो सबसे पहले अपनी फैमिली रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि उन्हें भी इबरत हासिल होगी। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट्स बॉक्स में अल्लाह अकबर लिखिए। शुक्रिया।